बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। 1.25 लाख दुरूद पाक पढ़ने की आज हम आपके साथ फ़जीलत, इसके फ़ायदे और इसको पढ़ने का सही तरीका बयान करेंगे। जब आप लोग नियत कर लेते हैं ना 1.25 लाख दुरूद पाक पढ़ने की, तो यकीन करें कि आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा इनकलाब आता है जिसका आप ख़ुद भी तसव्वुर और गुमान भी नहीं कर सकते। अब सबसे पहले 1.25 लाख दुरूद पाक पढ़ने की फ़जीलत ज़रा सुन लीजिए, इसके फ़ायदे सुन लीजिए कि जब आप 1.25 लाख की तादाद मुकम्मल करते हैं ना अपनी ज़िंदगी के अंदर, कोई सा भी दरूद पाक पढ़ते हैं जो आपको अपनी सहूलत और आसानी के साथ लगता हो, और आपने 1.25 लाख पढ़ने की नीयत की हो या आप पढ़ रहे हों या भी आपका सफ़र जारी है, तो ज़रा फ़जीलत और इसके फ़ायदे तो सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी रूहें सरशार हो जाएंगी। 1.25 लाख दरूद पाक पढ़ने से बातिन की, दिल की, रूह की सफाई होती है। दुनियावी परेशानियों का बोझ दिलो दिमाग से उतर जाता है। काफ़ी सारे मसाइल हल हो जाते हैं। जो मसाइल हल नहीं भी होते ना, तो उनके हल होने की उम्मीद नज़र आने लगती है। राहें आपके लिए हमवार होने लग जाती हैं। 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले के दरूदो पाक जो है ना, दरूद शरीफ का कोई भी जो वो सीगा पढ़ते हैं, वो सीधा उनके दिल और रूह में उतर जाता है। 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले की दिल और रूह की दुनिया ही बदल कर रह जाती है। उसके नामा आमाल में एक इतनी बड़ी चेंजिंग आती है जिसके असरात उसकी ज़िंदगी पर वाज़िया नज़र आने लगते हैं। और ये बात अहादीस मुबारका से भी साबित है ना कि एक मरतबा दरूद पाक पढ़ने से पढ़ने वाले पर उसके 10 गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। ठीक है, उसके नामा अमाल में 10 नेकियां लिखी जाती हैं, उसके 10 दर्जे बुलंद कर दिए जाते हैं। और सबसे मेन बात, एक मरतबा दरूद पाक पढ़ने से उस पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले के नामा आमाल में 12,50,000 नेकियां लिख दी जाती हैं। उसके नामा आमाल में 12,50,000 गुनाह उसके मुआफ़ कर दिए जाते हैं, और उसके नामा अमाल में 12,50,000 रहमतों का नुज़ूल होता है। उसके 12,50,000 दर्जे भी बुलंद कर दिए जाते हैं। जब इतनी बड़ी चेंजिंग, जब इतना बड़ा इनकलाब आता है नामा आमाल में, तो फिर हालात भी बदल जाते हैं, ख़यालात भी बदल जाते हैं, इंसान का किरदार भी बदल जाता है और मामलात ज़िंदगी भी बदल जाते हैं। यूँ महसूस होता है कि ज़िंदगी नए सिरे से शुरू हो चुकी है। सुकून ना आपके रुएं रुएं में भर जाता है। कभी ये तजर्बा करके देखिएगा, सिर्फ एक नियत करके देखें 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने की। अल्लाह पाक आपकी मदद करेगा उस नियत को पूरा करने में। और जब 1.25 लाख आपका मुकम्मल होगा ना, तो फिर ये चेंजिंग, ये इनकलाब, ये तब्दीलियाँ, ये रूह का सुकून आपको महसूस होगा। और यकीन जो है ना, यकीन दिल की दुनिया पर काबिज हो जाता है, यानी यकीन की दौलत आपको नसीब हो जाती है। उम्मीद की लाजवाल शम्मा आपके अंदर रोशन होना शुरू हो जाती है। दुश्मन दोस्त बन जाते हैं। अपने पराये इज्जत और कदर की निगाह से देखना लग जाते हैं आपको। जब आप 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक अपनी ज़िंदगी में जब पढ़ते हैं ना, तो फिर अजनबी लोग भी आपको सलाम करने लगते हैं। कल तक जो मुंह देखना पसंद नहीं ना करते होते, अब वो देखने को तरसते हैं। घर में, सफ़र में लोग इज्जत देने लगते हैं। लोग आपको कदर की निगाह से देखते हैं, आपकी तकरीम करते हैं। मुनाफिक लोग ज़िंदगी से दफ़ा हो जाते हैं। ठीक है, यानी मुनाफिक लोग ज़िंदगी से निकल जाते हैं। दिल में अल्लाह करीम का खौफ और इश्क पैदा होने लगता है, और उस मोहब्बत में, उस इश्क में इजाफ़ा भी होता है। दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना एक अजब सी मिठास आपको महसूस होने लगती है। दिल रोशन हो जाने की वजह से हक़ का रास्ता आपको साफ आने नज़र लगता है। ये 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने के फ़ज़ाइल हैं, ये फ़ायदे हैं 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने के, जिससे आपकी ज़िंदगी में आपको वाज़िया नज़र आते हैं और महसूस भी होते हैं। नज़र बद के असरात ख़त्म हो जाते हैं।
زائل ہو جاتے ہیں، تعویذات، جادو، سحر، آسیب جیسی چیزیں، جنات کے اثرات ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ہزاروں وظائف کی یہ جو رجت ہوتی ہے نا بعض اوقات ہمیں، تو وہ بھی ختم ہو جاتی ہے جب آپ 125,000 مرتبہ صرف درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اور پھر نہ دل میں کسی کا ڈر رہتا ہے، نہ کوئی خوف رہتا ہے، نہ دل میں کسی کے لیے کوئی نفرت باقی رہتی ہے، نہ دل میں کوئی تکبر رہتا ہے، نہ دل میں حسد رہتا ہے، اور شیطانی خیالات سے بھی آپ کو نجات مل جاتی ہے، اور دل میں پھر کسی قسم کا کوئی دکھ نہیں رہتا، دنیا کا کوئی درد آپ کے دل میں موجود نہیں رہتا، اور ان سب چیزوں سے آپ کا دل پاک صاف ہو جاتا ہے۔ 125,000 درود پاک پڑھنے والا اب ایک نئی دنیا میں آ جاتا ہے۔ جب وہ 125,000 درود پاک مکمل کرتا ہے نا، تو پھر اسے اپنی دنیا ہی پوری کی پوری بدلی ہوئی نظر آ جاتی ہے۔ اس دنیا میں آنے کے بعد اس کے دل میں سکون ہی سکون ہوتا ہے، سرور ہی سرور ہوتا ہے، نور ہی نور ہوتا ہے، اور ایک روشنی والے سفر کا اس کی زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ دل کے اثرات چہرے پر پھر نظر آنے لگتے ہیں، چہرہ نکھرنے لگتا ہے، آنکھیں چمکنے لگتی ہیں، ہونٹوں پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آنا شروع ہو جاتی ہے، آپ کی اداؤں میں عاجزی آ جاتی ہے، نگاہوں میں حیا آ جاتا ہے۔ یہ ہے 125,000 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے فائدے اور فضیلت۔ اگر آپ 125,000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں تو زندگی میں لازمی یہ کوشش کر جائیے گا، اللہ پاک نے جتنی سانسیں آپ کو نصیب کی ہیں ان سانسوں میں اتنی کوشش ضرور کیجیے گا، اور نیت کر کے کہ اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے، اور 125,000 مرتبہ آپ درود پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ضرور پڑھ کر جائیں۔ اب اگلا سوال یہ ہے کہ 125,000 درود پاک کیسے پڑھنا ہے؟ پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ روزانہ 3,125 مرتبہ اگر درود پاک پڑھ لیا کریں گے نا، تو 40 دنوں میں آپ کا 125,000 درود پاک مکمل ہو جائے گا۔ آسان طریقہ ہے، اگر یہ تعداد آپ آسانی کے ساتھ روزانہ پڑھ سکتے ہیں تو 40 دن لگیں گے، 125,000 مرتبہ درود پاک آپ کا مکمل ہو جائے گا۔ لیکن اگر کسی کے لیے روزانہ اتنی تعداد میں درود پاک پڑھنا مشکل ہے تو وہ اپنے حساب سے جتنی تعداد میں آسانی سے پڑھ سکے پڑھتا رہے، اور تعداد لکھتا رہے۔ ایک دن وہ لمحہ بھی آ جائے گا جب آپ کا نام بھی 125,000 مرتبہ درود پاک پڑھنے والے عظیم لوگوں کی لسٹ میں شامل ہو جائے گا۔ تو 125,000 مرتبہ کون سا درود پاک پڑھنا چاہیے؟ تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک کا ایک ہی صیغہ پڑھ کر 125,000 اگر مکمل کریں گے تو یہ بہت اچھی بات ہے، اور اگر مختلف صیغے مکمل کریں گے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہ 2-3 سوال کہ اس کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، تعداد بھی آپ کو بتائی، اپنی سہولت کے مطابق بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جو آپ کو تعداد بتائی ہے اس کے مطابق بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، جس میں 40 دنوں میں آپ اپنا 125,000 مرتبہ درود پاک مکمل کر سکتے ہیں۔ جو فضیلتیں، جو فائدے آپ کو بتائے ہیں، کبھی ان کو ذہن میں تصور رکھ کے نیت کر لیں، آج سے عہد کریں کہ 125,000 مرتبہ درود پاک آپ نے اپنی زندگی ضرور پڑھنا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین جائے رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ اب غلاموں کو خوف کیوں ہوگا جب سہارے حضور آپ کے ہیں؟ تو ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔